पंजाब के दोस्त जितने भी नज़र आ रहे हैं, ये तकरीबन 700-750 किलोमीटर सफ़र करके आए। सुबह 11 बजे मोटर वे खुली है और सब सारे नमाज़ पढ़ के निकले हम अपने। इस वक्त यहाँ पहुँचे हैं, रात 8:15 है। जब तक बहनें नहीं जाएंगी हम नहीं जाएंगे। लेकिन वो किस लिए? क्योंकि अपने इश्क में हमारा जो मोहब्बत है ना, वो अपने लीडर से। उनसे बहुत सारे दोस्त पूछते हैं भाई किस लिए? मैं कि इस फ़ज़ा में, उसकी फ़ज़ा में हमें फ़ील होता है कि शायद इस फ़ज़ा में इमरान खान भी कहीं बैठा है। मैं महसूस करता हूँ मेरे लीडर की यही फ़ज़ा में ये कहीं सांस ले रहा होगा। उस फील को महसूस करने के लिए हम सारे दोस्त बैठे होते हैं और यकीन जानिए जाने का किसी का दिल भी नहीं करता। अच्छा औनवाज साहब, ये बताइएगा कि हम तो आपको देखते हैं यहाँ पे वाटर कैनन हो, जो कुछ भी यहाँ पे लाठीचार्ज हो, आप यहाँ पे मौजूद होते हैं, लेकिन सोशल मीडिया ग्रुप एक है जो आपके खिलाफ मुतहरक है कि जब वाटर कैनन की गाड़ियाँ सीधी स्टैंड पर होती हैं तो आप यहाँ से गायब होते हैं। लेकिन हम तो आपको देखते हैं, क्या मैसेज देंगे जो आपका सोशल मीडिया अब आपके ही गले में पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है? नहीं, कोई ऐसा नहीं। दोस्त हमारी स्ट्रेंथ सोशल मीडिया। वेरी फ्रैंकली कभी न कभी अगर हो जाता है। एक दिन इत्तेफाकन ऐसा हुआ कि मैं रात को 10 साढ़े 10 खाने गया तो शायद उस वक्त अटैक हो गया। अगली दफ़ा 3 दफ़ा मैं यहाँ बख्तरबंद गाड़ियों के सामने पानी आया, उनको वो शायद नजर नहीं है। बट एनी हाउ दिस इज स्ट्रेंथ। कहीं ना कहीं दोस्तों को शायद गलत खबर पहुँच जाती है। ये तनकीद नहीं होती, ये पॉजिटिव स्ट्रेंथ होती है। और एक चीज़ और बताऊँ, मैं अपने दोस्तों को कहता हूँ, अगर आप सोशल मीडिया की स्ट्रेंथ को प्रॉपर समझो तो ये एक एहतसाब है। अगर ये एहतसाब हमसे नहीं करेंगे तो आपके ख्याल में क्या मतलब लोगों के, ये मेरे लिए भी तो, मैं जिन लोगों को लेके आता हूँ तो उनके लिए भी तो ये प्रेशर होता है, यार सोशल मीडिया हमारा एहतसाब करता है, तुम लोग चलो। वरना 700 किलोमीटर से लोगों को लाना इस सर्दी में कोई आसान नहीं होता। सो कहीं किसी से कमी कोताही हो जा रही तो हम ध्यान करते हैं। मैं उसको पॉजिटिवली देखता हूँ और उससे सबक सीखता हूँ। सो इतनी को बड़ा इशू है। अच्छा बपी साहब, ये बताइएगा कि रात का इस पहर है, ठंड रहती, सर्दी है, आप अभी बता रहे कि और टेम्परेचर है और जो इस वक्त सूरत हाल है वो भी आपके सामने है। आप निहत्ते हैं, पुलिस के पास रबड़ की गोलियां हैं, ताकत है, इसके बावजूद आप बैठेंगे तो फिर आप उसका डिफेंस कैसे करेंगे? याद रखिए, जो अमन वाले लोग होते हैं, हमारी जीवात को दहशतगर्द जमाती है। हम अमन पसंद लोग हैं और बैठे सिर्फ अपने खान की मोहब्बत में हैं। ना गोली है, ना लाठी है, ना सोटी है। इनफैक्ट जब वो लोग आते हैं तो उस वक्त जिस किस्म के उनके पास मामला, तो मैं देख के परेशान हो जाता हूँ कि यार इतने पुरअमन लोगों के लिए इतनी बड़ी चीज़ें लाने की क्या जरूरत थी। बट अल्टीमेटली याद रखिए, हक जो है वो लंबा सफ़र ज़रूर होता है, लेकिन हक की एक दफ़ा जीत ज़रूर होती है। दुनिया में ऐसा नहीं हो सका कि जुल्म के साथ जो खड़ा रहा हो वो जीत जाए। हक वालों की जीत होती है। सफ़र लंबा, तकलीफ दे होता है। हमारी तकलीफ़ें शायद लंबी हैं, लेकिन अल्टीमेटली एक दिन जीत इमरान खान की और पाकिस्तान की होनी है। और मैं शायद, हम जितने लोग हैं, हम अपनी तो अपनी ज़िंदगी गुजार चुके हैं। हम अपने बच्चों की जंग लड़ रहे हैं कि जिस घुटन में हम लोग अपने जवान हुए और पल रहे हैं, कम से कम हमारी औलादें तो इस घुटन में ना हो। आज अगर खान को छोड़ के हम लोग अपने घरों में आसानियों में चले गए तो यकीन जानिए पाकिस्तान शायद ऐसी मट्टी, पाकिस्तान की मट्टी ऐसा शायद बेटा भी दोबारा ना जान सके। अच्छा बपी साहब, ये बताइएगा कि जो पंजाब में सुहेल खान अफरीदी की एंट्री हुई है, खासकर लाहौर तक, तो क्या आप लोग दावत दे रहे हैं जनूबी पंजाब में भी ये मोबिलाइजेशन होनी चाहिए? सुहेल खान अफरीदी को दावत देंगे किसी? बिल्कुल आना चाहिए। वाइन उसको पूरे पंजाब में आना चाहिए। फैसलाबाद, देखिए हमारे 4 रीजन्स हैं। रावलपिंडी डिवीजन है हमारा, लाहौर डिवीजन है हमारा, मुल्तान है और फैसलाबाद। ये 4 डिवीजन है। उसने लाहौर डिवीजन का एक सेंटर का दौरा कर लिया, अब नॉर्थ, वेस्ट और साउथ पंजाब बन चुका है। तो अल्टीमेटली आहिस्ता आहिस्ता वो सबका दौरा करेगा, विच इज़ वेरी गुड, को करना भी चाहिए। यही मोबिलाइजेशन और एंड पे जो बिल्डअप होगा वो फिर 8 फरवरी तक हमें लेके जाएगा। सो आई एम श्योर कि ये प्लान उसमें शामिल है सुहेल अफरीदी का। जिस तरह का 3 दिन का उसका लाहौर का दौरा बहुत कामयाब गया, अल्टीमेटली इंशाल्लाह ऐसी बाकी जो भी ऐसे ही कामयाब हो। लोग तैयार हैं। एक जो जुल्म एक पंजाब में जो जिस किस्म का नाफिज हो चुका है, अल्टीमेटली उस खौफ के बुत को तोड़ने में थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन अल्टीमेटली टूटना ज़रूर है। बट सुहेल अफरीदी का जो पहला दौरा था माशाल्लाह बहुत कामयाब था और आगे भी आप देखेंगे इंशाल्लाह वो ऐसे ही एक स्ट्रीट प्रोटेस्ट की जो मूवमेंट है उसको बिल्ड अप जो है ना वो बनाता रहे। जो पंजाब हुकूमत की जानिब से रवैया रखा गया, खासकर जो केपी से लोग गए थे और उसके बाद वहाँ पे जो रुकावटें आई, उसके ऊपर क्या आपका बयान है? क्या समझते हैं कि पंजाब हुकूमत जो रवैया रख रही है उसके ऊपर शर्म आनी चाहिए उनको, खौफ है। देखिए अल्टीमेटली कोई जलसा तो उसने किया नहीं, कोई मीनार पाकिस्तान पे जलसा तो नहीं कर लिया ना, कोई रैली तो नहीं निकाली। MPS की बात करने के लिए आया तो वहाँ उसको धक्के दिए, तमाम MPS को, मिनिस्टर्स को धक्के दिए। खवातीन MPS जो उनके साथ आई थी मिनिस्टर, उनको धक्के दिए। बाहर जब वो लिबर्टी गया तो लिबर्टी बंद कर दिया, सिर्फ चाय पीने जा रहा था। औरीगा में दोस्तों के पास गया तो वहाँ बंद कर दिया। तो ये बेसिकली क्या शो करता है? खौफ करता है। एक शख्स, एक वज़ीर आला जो दूसरे कितने मतलब 600 किलोमीटर सफ़र करके आपके पास
پاس آئے تو کیا پنجاب نے اپنی مہمان کی میزبانی کا حق ادا کر دیا؟ آپ نے میزبانوں کے منہ کے اوپر جس قسم کا یہ ہمارا ایک پنجاب کے منہ پر ایک کالا کتاب نے بن دیا کہ ہم اس طرح میزبان نہیں ہے، ایک مہمان کو نہیں، آپ نے ریسٹ آ رہی ہے سارے بند کر دیے، بھیرا بند تھا، سروس اپنا سہیلا جو ہمارا سیال موڑ تھا وہ بند کر دیا کہ کہیں وہ ادھر بیٹھ کے چائے نہ پینا شروع کر دے، کئی لوگ نعرے نہ، یہ خوف دکھاتا ہے۔ ایک نہتا شخص اپنے اسکواڈ کے ساتھ آیا اور وہ آپ کو جناب پوری پنجاب خود آپ کی کمپنی شروع ہو گئی۔ سو اٹ شوز کہ جی الٹیمیٹلی اس طرح کی کوئی موومنٹ آگے بڑھتی ہے ان کے لیے بہت بڑا پرابلم ہونا چاہیے۔ میں اس کی شدید مذمت کرتا ہوں اور ان کو کم از کم جو ہماری پنجاب کی روایات ہیں ان کو کم از کم رکھنا چاہیے تھا۔ اگر آپ خود یقیناً اب تباہی کے راستے پہ جا رہے ہیں، ہم پنجابیوں کا جو ایک ہمارا جو ایک ریتی رواج ہے اس کو اس طرح خراب کرنے کے آپ کے پاس کوئی رائٹ نہیں تھا، جو کہ انہوں نے بہت مس یوز کیا ہے اس رائٹ کو۔ سر 9 مئی کے بعد بہت مشکل حالات ہوئے، کافی سارے لوگ چھوڑ کے چلے گئے ہیں جنوبی پنجاب کے اسپیشل سرداروں کی اگر بات کریں تو اس کے بعد 2024 کا الیکشن ہے، اب نئے چہرے آئے، ورکر ہے، پی ٹی آئی نے ٹکٹ جاری کیے۔ اب جب حالات اگر ٹھیک ہو جاتے ہیں تو یہ تو نہیں ہوگا کہ ان ورکروں کو چھوڑ کے ان سرداروں کو پھر ٹکٹ دیا جائے؟ اچھا میری جان، ابھی الیکشن تو نظر آ کوئی نہیں رہے، ابھی تو تحریک ہے، پروٹیسٹ ہے عمران خان کے حوالے سے، اللہ کرے خان صاحب باہر ہیں۔ مجھے تو لگتا ہے کہ جب عمران خان صاحب خود چھڑی لے کے بیٹھیں گے انشاءاللہ، مجھے اللہ سے پوری امید ہے 2029 کے الیکشن سے پہلے خان صاحب خود چھڑی لے کے بیٹھیں گے اور الٹیمیٹلی ان کے جو فیصلے وہ بڑے سخت ہوں گے۔ سو یہ فیصلہ کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ پارٹی کے ہاتھ میں نہیں ہو، یہ عمران خان کا فیصلہ ہے، وہ کس کو رکھنا چاہتے ہیں۔ جو چیز ریکارڈ پہ آ رہی ہے کہ جو لوگ اس مزاحمت کی تحریک میں جتنا حصہ ڈال رہے ہیں وہ ریکارڈ پہ ہے۔ سوشل میڈیا پہ جھوٹ بولنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، کون کس وقت آیا، کب گیا، کب تک رہا، وہ چیز ریکارڈ ہو رہی ہے۔ سو الٹیمیٹلی جب وقت آئے گا خان صاحب خود دیکھ کے فیصلہ کریں گے۔ میرا نا چیز کا اس طرح کا استحقاق یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو لوگ آ رہے ہیں سر وہ صرف ٹکٹ کے لیے آ رہے ہیں۔ میں میری جان ایک بات بتاؤں، جو جتنا آنا ٹکا اس پارٹی میں ڈال رہے ہیں ہم اس کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ الیکشن جب آئے گا تب دیکھی جائے گی، یہ اس وقت تو یہ حالات ہیں کہ بس ہم سب کو خوش آمدید کہتے ہیں کہ آئیں، الیکشن ٹکٹوں کے بعد عمران خان کا فیصلہ ہے، ہم جیسے ورکروں کو اسی کو دیکھیں گے۔ اچھا، زرتاج گل کی سیٹ کے اوپر الیکشن ہوا، اس میں سردار دوست محمد کھوسا صاحب پیپلز پارٹی کی طرف سے الیکشن انہوں نے کنٹیسٹ کیا، تو آپ کے سابق جو ایم این اے تھے سردار ان کے جو بھائی ہیں انہوں نے الیکشن، سیف الدین کھوسا صاحب نے انہوں نے پیپلز پارٹی کے لیے کمپین کی، اس کے اوپر آپ کوئی نوٹیفیکیشن جاری کریں گے یا کوئی اس کے اوپر کچھ بات کرنا چاہیں گے؟ کھوسا صاحب کا پارٹی سے ایسا کوئی تعلق نہیں تھا، تو ہم نے میں نے اگر آپ کو یاد ہو میں نے ایک ویڈیو جاری کی تھی، زرتاج گل صاحبہ نے خود بھی ایک ویڈیو جاری کی تھی کہ وہ انڈیپینڈنٹ کنٹیسٹ کر رہے ہیں اور پارٹی کا ان سے کوئی تعلق نہیں۔ تو جس کا پارٹی سے تعلق نہیں میں اس کو کیا شو کاز ایشو کروں، مطلب ان کی انڈیپینڈنٹ اپنی ایک حیثیت ہے، انہوں نے صاحب سے الیکشن لڑا اور جہاں کہیں پہ ہمیں نظر آیا کچھ ووٹر ان کی طرف چھکے جا رہے تھے یا وہ فیل کر رہے تھے کہ شاید پی ٹی آئی کے ووٹر ان کی طرف جا رہے، تو میں نے ایک ویڈیو جاری کر کے اور میڈم نے بھی ایک ویڈیو جاری کی جس سے ہم نے بڑا کلیئرٹی سے کہا کہ یہ انڈیپینڈنٹ لڑ رہے ہیں اور ان کا پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور جو پی ٹی آئی اور عمران خان کے ماننے والے ہیں وہ کوشش کرے بائک آؤٹ۔ اور آپ نے دیکھا کہ جتنا بھی جھوٹ بولا جائے اس ووٹ میں ہارڈلی شاید 10 20 30 ہزار ووٹ ڈلا ہوگا اور میجورٹی ووٹ جو ہے نا وہ جھوٹے ڈالے گئے تھے، بلکہ مجھے جو سننے میں آئے کہ شاید 5000 سے زیادہ خواتین نے وہاں پہ ووٹ نہیں ڈالا، تو اس سے زیادہ بہت بڑا فیصلہ اور ڈیرا غازی خان کیا کر سکتا تھا۔ تو لوگوں کو سب سمجھ لگتی ہے، مجھے سمجھ لگے، آپ کو لگے نہ لگے، لوگ سب سمجھتے ہیں عمران خان کیا کہہ رہا اور کیا نہیں کہہ رہا، اور اس کا میسج اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے کہ میرے وہ چھوٹا موٹا نوٹیفیکیشن بھی میٹر نہیں کرتا، جو خیر خان کہہ دیتا ہے وہ سب کو سمجھ لگ جاتی ہے۔ تھینک یو سو مچ۔